अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये बात दुरुस्त है कि आज इमरान खान की रिहाई का गालिब इम्कान था, लेकिन तमाम तर चीज़ें उनके हक़ में होने के बावजूद रिहाई नहीं हो सकी। लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि खेल यहाँ ख़त्म हो गया है। अभी इसमें बहुत कुछ बाकी है और ये भी मत समझिएगा कि इमरान खान कहीं खेल से बाहर हो गए हैं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। अब सूरत हाल का अंदाज़ा ये लगाइए कि इमरान खान को जेल में डाल के, उसकी पार्टी को तोड़ के, उसके ऊपर पाबंदियां लगा के भी अगर नवाज शरीफ लंदन से पाकिस्तान वापस आने से इनकारी हैं तो इससे बड़ी गवाही क्या हो सकती है। लेकिन असल मामला ये नहीं है। ठीक है, आप लोग रिहाई का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन मैं आपके लिए कुछ बड़ा ब्रेक थ्रू लेके आया हूँ जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। चूँकि आज सारा दिन कोर्ट्स के अंदर मामलात चलते रहे, इधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट थी तो दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट थी, तो मैं सारा दिन तफसीलात आपको इन्हीं से मुतालिक देता रहा। लेकिन इस दौरान कुछ दीगर डेवलपमेंट्स भी हुई हैं जिन पर मैं आज बात करना चाहता हूं। एक तो इलेक्शन से मुतालिक मैं बताना चाहता हूं, सदर से मुतालिक बात करना चाहूँगा। आप ये ज़रूर समझिएगा कि जेल में इमरान खान हैं, ये बात ठीक है, लेकिन इमरान खान का सिस्टम में स्टेक सबसे ज़्यादा है। ये जो सब कुछ कर रहे हैं, जब तक इमरान खान का मेन खिलाड़ी उस पर मोहर ना लगाए, एक रद्दी पेपर से ज़्यादा उसकी हैसियत नहीं है। नाज़रीन इकराम, अब आगाज़ करते हैं इस बात से। मैंने आपको बहुत पहले ये बताया था कि समरी सदर की मेज़ पर पड़ी है, और वो समरी कौन सी थी? वो थी इलेक्शंस वाली। इन्होंने बिल्कुल आर्टिकल 48 के तहत कहा कि आए चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब और मेरे साथ मुशावरत करें। कल ख़त लिखा, उनके लिए कल का दिन था और आज का भी दिन था। आज सुबह सिकंदर सुल्तान राजा ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक इजलास बुलाया और उस इजलास के बाद ये फ़ैसला किया गया। फ़ैसला ये था कि जनाब सदर पाकिस्तान से हमने मुलाकात नहीं करनी और उनके ख़त का जवाब एक ख़त के ज़रिए देना है। नाज़रीन इकराम, मुझे ये लगता है कि सिकंदर सुल्तान राजा पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान के लोगों के वोट से ज़्यादा ताकतवर हो गए हैं। उसकी क्या वजूहात हैं, ये वही बता सकते हैं। इस ख़त के अंदर लिखा क्या गया है? ख़त के अंदर दो टोक चीज़ ये है कि सदर साहब ने जो उनको दावत दी कि आए मेरे साथ मुशावरत करें, जो रियासत के सरबराह हैं, जो उनको आइन इख्तियार देता है। लेकिन हुआ क्या कि इस सारे मामले के अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर चूँकि कोई बहुत बड़ी शख्सियत बन गया है, उसकी वजह मैं बता देता हूँ। जब आपके पीछे ताकत वालों की थपकी हो तो आइन क्या माने रखता है, कौम क्या माने रखती है, अवाम क्या माने रखती है। ताकतवर भी खुद को आइन से मावरा समझते हैं और किसी आइन को मानते नहीं हैं, इस मुल्क को अपनी लौंडी समझते हैं। अब इसके उनके जो टाउट्स हैं वो भी खुद को माल के कुल समझने लगे हैं और वो भी इसी तरह बिहेव करते हैं जैसे उनके लिए भी आइन महज एक कागज़ का टुकड़ा है, इसकी कोई वक़्त नहीं है। अब इन्होंने कहा कि सदर से हम मुलाकात नहीं करेंगे और कानूनी और आइनी टीम ने ब्रीफिंग दी है और बताया है कि इलेक्शन एक्ट के तहत सदर से इंतखाबात के शेड्यूल पर मुशावरत ज़रूरी नहीं है। देखें, एक्ट ज़रूरी है या आइन ज़रूरी है? आइन के तहत एक्ट बनता है, लेकिन चूँकि इनकी अपनी सूरत हाल है। और अब अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि मुलाकात ना करने के बाद क्या किया गया। सदर को ख़त लिख के कहा गया कि सदर साहब, हम आपके ओहदे का बहुत एहतराम करते हैं, लेकिन इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम के बाद इलेक्शन कमीशन तारीख देने में बाइख्तियार है और अब हमें आपसे मुशावरत के हवाले से कोई पाबंदी नहीं है। इन्होंने साथ ये भी कहा कि अब आपसे मुलाकात बेसूद होगी, यानी बेनतीजा होगी, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। अब इस हवाले से चूँकि असम्बली वज़ीर आज़म की एडवाइस पर तहलील हुई है, तो इस एडवाइस के बाद आपका इख्तियार ख़त्म हो चुका है, इसलिए हम आपसे मुशावरत करने नहीं आएंगे। उसके बाद इन्होंने ख़त ऐवान सदर भेजा। सदर को चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ख़त मौसूल हो चुका है और अमले ने फौरी तौर पर ख़त सदर की मेज़ पर पहुँचाया। सदर ने वो ख़त पढ़ा। ख़त पढ़ने के बाद सदर जो है उन्होंने भरपूर होमवर्क के साथ मज़ीद जवाब देना है। ये इमरान खान के मेन खिलाड़ी हैं जो इस पूरे सिस्टम के अंदर हैं। मेन खिलाड़ी ने फिर क्या किया? ईवान सदर ने जो अभी एलामिया जारी किया है, इनके ख़त के बाद सदर ने जो अगला कदम उठाया है वो क्या है? ईवान सदर ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ख़त पर वजारत कानून और इंसाफ की राय मांग ली है। ईवान सदर ने इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ की इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार सिर्फ इलेक्शन कमीशन के पास है, इस पे राय मांगी है। अब यहाँ पे एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है और वो दिलचस्प सूरत हाल क्या है? वो ये है कि ये कहते हैं कि इलेक्शन की तारीख सदर नहीं दे सकता। अच्छा, फिर कौन देगा? जी, हमें ये एक्ट इख्तियार देता है
کہ الیکشن کمیشن دے گا، تو جناب وہ یہ کہتا ہے کہ 90 دن میں الیکشنز ہوں گے، تو آپ نے تاریخ کیوں نہیں دی؟ تو آگے سے الیکشن کمیشن کیا کہتا ہے؟ نہیں دیتے، جو کرنا ہے کر لو۔ یہ ہے ان کا پورا کیس جس پر یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ لیکن آپ حیران اس بات پر ہوں گے کہ پاکستان کے صدر کے ساتھ تو آپ نے ملاقات سے انکار کر دیا، لیکن گونج امریکہ تک ہے۔ آج چیف الیکشن کمشنر نے امریکہ کے پاکستان میں جو سفیر ہیں ان کے ساتھ ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات میں انہوں نے شفاف انتخابات کے لیے امریکہ کو یقین دہانی کرائی ہے، اور کہا ہے کہ پاکستان کے مستقبل کے رہنماؤں کا انتخاب کرنا پاکستان کے عوام کا کام ہے۔ دوسرے لفظوں میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی الیکشن کروائیں۔ اسی وجہ سے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ جتنی پھرتیاں دکھا رہے تھے، اتنی ہی اب ان کی ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں آج کی اس ملاقات کے بعد۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں پاکستان کے حکمرانوں کا انتخاب کرنا پاکستان کی عوام کا کام ہے، امریکہ پاکستانیوں کے منتخب کردہ نمائندوں کے ساتھ مل کر کام کرتا رہے گا۔ اور انہوں نے کہا کہ اب ان کے مطابق پاکستان میں آزاد اور منصفانہ انتخابات کے انعقاد کے لیے امریکہ کی حمایت کی یقین دہانی ہے۔ اب ناظرین اکرام، سوال صرف یہ ہے کہ آپ امریکہ کے سفیر سے مل سکتے ہیں، آپ چیف جسٹس سے مل سکتے ہیں، لیکن آپ صدر پاکستان سے نہیں مل سکتے۔ آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ ہونے کیا والا ہے۔ ابھی جو میچ جاری ہے، ابھی اس سے بھی بڑی خبر میں آپ کو دیتا ہوں۔ اب ہوگا کہ اب صدر پاکستان کل تاریخ دے دیں گے، کل نہیں دیں گے تو منڈے کو دے دیں گے۔ جب وزارت قانون سے انہوں نے رائے مانگ لی ہے، اور وزارت قانون کا مطلب یہ ہے کہ اب نگران وزیر اعظم نے رائے دینی ہے، ان کی کابینہ نے رائے دینی ہے۔ اب پی ڈی ایم کی حکومت نے رائے نہیں دینی، معاملہ تاریخ دینے کا ہے۔ ایک الیکشن کمیشن کی تاریخ اور ایک صدر کی تاریخ ہے۔ صدر اپنی تاریخ دے گا، الیکشن کمیشن سے اس کے بالمقابل پوچھا جائے گا کہ آپ نے تاریخ کیوں نہیں دی؟ وہ کہیں گے ہمیں اتنا ٹائم چاہیے، تو یہ معاملہ سپریم کورٹ جانا ہی جانا ہے۔ تو اب اگر ان کا خیال ہے انوار الحق کاکڑ کا کہ کس طرح سے ہوگا، چھوڑ دیتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کو۔ اب اگر ایک مہینے بعد بھی معاملہ ہو گیا تو اس بار قاضی فائز عیسیٰ نے الیکشن ڈیلے پھر کروانے ہیں۔ پھر اگر چیف جسٹس عمر عطا بندیال الیکشن نہیں کروا سکے تو پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی الیکشن نہیں کروا سکیں گے۔ اور یاد رکھیے گا، اگر آپ الیکشن نہ کروا سکے تو آپ آئندہ آنے والوں کے لیے ایک مثال قائم کریں گے، جو دل چاہے کرتے رہو اور بہانوں سے الیکشن ڈیلے کرتے رہو، پھر تو پاکستان میں جمہوریت والا تماشا ہی بند کر دیں۔ اب آتے ہیں ناظرین اکرام اس بات پر کہ میچ کیا پڑا ہے۔ میچ یہ پڑا ہے کہ سپریم کورٹ میں بروقت الیکشن کروانے کے لیے ایک آئینی درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ آپ جانتے ہیں اس سے پہلے پاکستان سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے مشترکہ مفادات کونسل کے سارے معاملات کو چیلنج کیا تھا۔ ایک سوال میں کر کے پھر اس پہ آتا ہوں کہ کیا پاکستان کا جو سفیر ہے امریکہ میں، کیا وہ بھی وہاں پر امریکہ کے فیڈرل الیکشن کمیشن سے کوئی ملاقات کر سکتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب جو بروقت انتخابات کے لیے آئینی درخواست دائر کی گئی ہے، اس میں سوال اٹھایا گیا ہے کہ کیا مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس میں نگران وزرائے اعلیٰ شرکت کر سکتے ہیں؟ کیا نگران سیٹ اپ 90 روز سے آگے بڑھایا جا سکتا ہے؟ مردم شماری جیسے اہم معاملے پر نگران وزرائے اعلیٰ کی رائے کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ اور ساتھ ہی استدعا کی گئی ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل کے 5 اگست کو ہونے والے اجلاس کو غیر آئینی قرار دیا جائے، الیکشن کمیشن کو 90 روز کے اندر انتخابات کے انعقاد کا حکم دیا جائے، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے نگران وزرائے اعلیٰ کی جانب سے 90 روز کی مدت ختم ہونے کے بعد ان کے اقدامات کو غیر آئینی قرار دیا جائے۔ اب یہ بھی سلسلہ چلے گا۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے آج ملاقات بھی کر لی ہے، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک کمیٹی بنی ہے الیکشن کمیشن سے ملاقات کے لیے، اور ان سے انہوں نے کہا ہے کہ 90 روز میں الیکشن کرائیں، جو لوگ پکڑے ہیں ان کو رہا کیا جائے، سیاسی ریلیوں کی اجازت دی جائے، اور ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ اس کے علاوہ دیگر بھی وفود ہیں، لیکن اس دوران ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آج سپریم کورٹ نے جو سماعت کی تھی، اس سماعت کے بعد انہوں نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ ایک تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے اٹارنی جنرل کو کہا ہے کہ آپ حالت اظہار جو عمران خان کی ہے اس سے متعلق رپورٹ جمع کرائیں۔ اس تحریری حکم نامے کے اندر کہا گیا ہے کہ عدالت نے اٹارنی جنرل کو 28 اگست تک رپورٹ چیمبر میں جمع کرانے کا حکم دیا ہے، یعنی منڈے تک۔ اس کا مطلب ہے کہ منڈے تک اب اس معاملے کو لے جایا جائے گا۔ کل کیس کی سماعت نہیں ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ایڈوکیٹ لطیف کھوسہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ کیس کی سماعت سے آگاہ کیا۔ مناسب ہوگا کہ سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کا انتظار کرے، اور وہ انتظار کریں گے، اور اس کے بعد جو فیصلہ آئے گا
उस फैसले के मुताबिक आगे चला जाएगा। इसलिए ये एपिसोड जो है ये मज़ीद आगे चलेगी। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।